बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और शैतान की पैरवी ना करो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। प्यारे दोस्तों, ये बात तो हर कोई जानता है कि शैतान इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है, जो इंसानों को गुनाहों की तरफ माइल करता है और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों के अंदर मुब्तला करता है। शैतान का असल मकसद इंसानों को राह हक से दूर करना है और उनको जहन्नम का मुस्तहिक बनाना है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शैतान असल में है कौन और ये कहां से आया? प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शैतान की पैदाइश कैसे हुई और शैतान के माँ बाप कौन हैं और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले इस रूए जमीन पर कौन कौन सी मखलूकात आबाद थी और इस रूए जमीन पर सबसे पहले फरिश्तों और शैतानों के दरमियान जंग कैसे हुई और शैतान अज़ाज़ील से इब्लीस कैसे बना। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको शैतान की पुरअसरार तारीख के बारे में बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से हजारों साल पहले अल्लाह तबारक व तआला ने दो तरह की मखलूकात को पैदा किया, एक नूरी और दूसरा नारी। नूरी वो मखलूक है जो अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रब फरिश्ते हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने नूर से पैदा किया, और नारी वो मखलूक है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने आग से पैदा किया, जैसे कि जिन्नात और शयातीन। अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात में से सबसे पहले समहून नामी जिन को पैदा फरमाया और समहून जिन को पैदा करके सबसे पहले जमीन पर भेजा, और उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने एक जिन लड़की को भी पैदा कर दिया, और इस तरह समहून नामी जिन ने उस जिन लड़की से शादी कर ली जिनसे इनकी नस्ल बहुत ज्यादा बढ़ी। इस तरह समहून नामी जिन से पैदा होने वाले जिन्नात इस कदर ज्यादा हो गए कि वो पूरी रूए जमीन पर फैल गए। शुरू में ये जिन्नात निहायत ही शरीफ और अल्लाह तबारक व तआला के फर्मा बरदार थे। ये अपना ज्यादातर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजारते, लेकिन जैसे जैसे जिन्नात की नस्ल बढ़ती चली गई वैसे वैसे इनके अंदर शरीर जिन्नात भी पैदा होना शुरू हो गए। इस तरह ये शरीर जिन्नात अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करने लगे और इन्होंने अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म मानने से इनकार कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता ये जिन्नात अल्लाह तबारक व तआला की इस कदर नाफरमानियां करने लगे कि ये जिन्नात अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान मखलूक बन गई। इन्हीं जिन्नात में से एक मशहूर और नामी गिरामी जिन जिसका नाम चलीपा था और उसकी बीवी का नाम तिबलीस था। ये दोनों जिन्नात बहुत ज्यादा कद आवर और बहादुर थे। इनमें से चलीपा जिन की शक्ल सूरत बब्बर शेर जैसी थी और तबलीस की शक्ल सूरत भेड़िए जैसी थी। चलीपा जिन्नात का सरदार था। इस जिन के नाम से बड़े बड़े जिन्नात खौफ खाते थे। चुनाचे चलीपा और तबलीस के मिलाप से एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम अज़ाज़ील रखा गया। इस तरह इन दोनों जिन्नात में से पैदा होने वाला ये बच्चा अज़ाज़ील बहुत ज्यादा बहादुर और अपने माँ बाप की तरह कद आवर था। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से 50,000 साल पहले या इससे भी जायद का अरसा इस रूए जमीन पर जिन्नात का अरूज था। हर तरफ जिन्नात की हुकूमत थी। ये जिन्नात बहुत ज्यादा शरीर थे। ये जिन्नात इस रूए जमीन पर फितना फसाद फैलाते और एक दूसरे को कत्ल करते और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करते। चुनाचे जब जिन्नात ने जमीन के अंदर फितना फसाद फैलाना शुरू कर दिया और एक दूसरे को कत्ल करना शुरू कर दिया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जमीन पर जाओ और जिन्नात से जंग करो। इस तरह फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म पाते ही जिन्नात से जंग करने के लिए जमीन पर उतरे। फरिश्ते जब जिन्नात के पास पहुंचे तो उन्होंने जिन्नात से कहा कि जमीन के अंदर अमन और अमान से रहो और फितना फसाद बर्पा ना करो, लेकिन जिन्नात ने फरिश्तों की बात मानने से इनकार कर दिया। इस तरह फरिश्तों की बात ना मानने और अल्लाह तबारक व तआला इस तरह फरिश्तों की बात ना मानने और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी करने की वजह से फरिश्तों और जिन्नात के दरमियान एक बहुत बड़ी जंग हुई जिसके अंदर बहुत सारे जिन्नात मारे गए। फरिश्तों और जिन्नात के दरमियान होने वाली ये जंग एक बहुत बड़ी जंग थी जिसके अंदर बहुत सारे जिन्नात का कत्ले आम हुआ और फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जिन्नात पर गालिब आ गए। इसी जंग के अंदर शैतान के माँ बाप भी कत्ल कर दिए गए और जो जिन्नात इस जंग के अंदर बच गए उन जिन्नात को अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक कैद कर लिया गया। इन कैदियों में अज़ाज़ील भी शामिल था। फरिश्ते जब जिन्नात को कैद करके आसमान की तरफ ले गए तो अज़ाज़ील भी इन फरिश्तों के साथ आसमान पर चला गया। इस तरह जब अज़ाज़ील आसमानों पर पहुंचा तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फरिश्तों को हुक्म दिया गया
کہ اس کی بہترین تربیت کی جائے اور اس کی اچھی پرورش کی جائے۔ چنانچہ فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق عزازیل کی بہترین تربیت کی اور اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کے بہترین طریقوں سے آگاہ کیا۔ چنانچہ عزازیل نے اس تربیت کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا شروع کر دی اور آہستہ آہستہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک مقرب بندہ بن گیا۔ عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس قدر عبادت کی کہ اس کا شمار اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ فرشتوں میں ہونے لگا، اور اسی دوران اس نے بہت زیادہ علم بھی حاصل کر لیا، جس کی وجہ سے یہ ایک بہت بڑا معلم بن گیا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزازیل کو فرشتوں پر استاد مقرر کر دیا اور عزازیل فرشتوں کو تعلیم دینے لگا۔ اس طرح فرشتے عزازیل کے پاس آتے اور علم حاصل کرتے۔ عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس قدر قرب حاصل کر لیا کہ عزازیل کا تخت اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے نیچے لگایا جانے لگا، اور عزازیل اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے نیچے بیٹھ کر فرشتوں کو علم سکھاتا۔ حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ عزازیل 40,000 سال تک جنت کا خزانچی رہا اور 80,000 سال تک وہ فرشتوں کے ساتھ رہا اور 20,000 سال تک یہ فرشتوں کا استاد رہا، جس عرصے کے دوران یہ فرشتوں کو درس و تعلیم دیتا رہا۔ اس دوران عزازیل کا مقام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس قدر بلند ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے مقرب فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام اور ملک الموت علیہ السلام بھی عزازیل سے علم سیکھا کرتے تھے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کا حقیقی مالک ہے اور وہ ہر چیز کے بارے میں خوب جانتا ہے کہ اس کے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ عزازیل کے بارے میں خوب جانتا تھا کہ ایک دن یہ بدبخت میرے حکم کو جھٹلا دے گا اور اس کا خاتمہ کفر پر ہوگا۔ چنانچہ ایک دن عزازیل کا گزر لوح محفوظ کے قریب سے ہوا، جس پر لکھا ہوا تھا کہ میں شیطان مردود سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں۔ اس تحریر کو پڑھنے کے بعد تقریباً 2000 سال تک عزازیل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں روتا رہا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا۔ عزازیل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا کہ یا رب العالمین، یہ شیطان مردود کون ہے کہ جس سے تیری پناہ مانگی جا رہی ہے؟ عزازیل کے سوال کا جواب دیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اپنے ایک بندے کو ہر طرح کی نعمت سے نوازا ہے، لیکن ایک دن میرا وہ بندہ میرا حکم ماننے سے انکار کرے گا، جس کی وجہ سے اس کی ساری عبادت ضائع ہو جائے گی اور وہ بندہ شیطان مردود بن جائے گا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ بات سننے کے بعد عزازیل ہر وقت یہ سوچتا رہتا کہ وہ شیطان مردود کون ہوگا۔ ایک دن عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رب العالمین، میں اس شیطان مردود سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزازیل سے فرمایا کہ تو جلد ہی اس بندے سے مل لے گا اور اس کو دیکھ لے گا۔ اس کے بعد شیطان مردود کئی ہزار سال تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا، اور بلاخر کئی ہزار سال بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کے اندر یہ اعلان کر دیا کہ میں زمین کے اندر اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں۔ عزازیل کو جب اس بات کا علم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایسے انسان کو بنانے جا رہا ہے کہ جس کے پتلے کو بنانے کے لیے زمین و آسمان کی مٹی کو اکٹھا کیا جا رہا ہے، چنانچہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو بنایا تو اس پتلے کو 40,000 سال تک ویسے ہی پڑا رہنے دیا، اس میں جان نہ ڈالی۔ چنانچہ فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے پاس آتے اور اس کو حیرت کی نگاہ سے دیکھتے، اور جب عزازیل حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے پاس آتا تو اس کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتا اور اس کو اذیت پہنچانے کی کوشش کرتا، کیونکہ عزازیل یہ سمجھتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خلافت کے لائق صرف میں ہی ہوں، اور اسی وجہ سے عزازیل حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اذیت دیتا۔ چنانچہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا اور ان کے پتلے کے اندر روح بھی داخل کر دی تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو جمع فرمایا۔ جب تمام فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جمع ہو گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم فرمایا کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں، جو زمین پر جا کر میرے حکم کی پیروی کرے گا۔ تو فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رب العالمین، یہ بندہ زمین پر جا کر تیرا نافرمان ہو جائے گا اور ہم تو تیری عبادت میں ہر وقت مصروف رہتے ہیں۔ تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا گیا اور تمام فرشتوں کو حکم ہوا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم پاتے ہی
तमाम फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, लेकिन अज़ाज़ील ने अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बुग़्ज़ और तकब्बुर की वजह से सजदा ना किया। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने अज़ाज़ील से पूछा कि तुमने सजदा क्यों नहीं किया? तो उस वक्त अज़ाज़ील गरूर और तकब्बुर के साथ अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में बोलने लगा कि या रब्बुल आलमीन, तूने मुझे आग से पैदा किया और इसको मट्टी से पैदा किया। मैं इस मट्टी के पुतले से कई दर्जे बेहतर हूँ। अज़ाज़ील ने अल्लाह तबारक व तआला के सामने जब ये बात कही और सजदा करने से इनकार कर दिया, तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान मरदूद पर लानत फरमाई और हुक्म फरमाया कि तू मेरी बारगाह से चला जा, बेशक तू शैतान मरदूद हो चुका है और तुम पर क़यामत तक मेरी लानत बरसती रहेगी। उस वक्त अज़ाज़ील को इस बात का एहसास हुआ कि लौहे महफूज पर जिस शैतान मरदूद का नाम लिखा था, दर हकीकत वो मैं ही हूँ। प्यारे दोस्तों, इस तरह इब्लीस अज़ाज़ील से शैतान मरदूद बना और क़यामत तक इस पर अल्लाह तबारक व तआला की लानत होती रहेगी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें शैतान मरदूद के शर से महफूज फरमाए और हमें नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमाए।